अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज संधीला। दोस्तों, लंदन में ईद वाले रोज़ शाम को जो एक टर्किश रेस्टोरेंट में वाक़या हुआ, इंतहाई अफ़सोसनाक वाक़या है। पाकिस्तानी होने की हैसियत से हम लोग दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं कि ये हमारा कल्चर है और ये हमारी रवायात हैं कि हम दियारे गैर में बैठकर इस किस्म के बेहुदा काम करते हैं। आबद शेर अली साहब जो कि एक रेस्टोरेंट में खाना खाने गए, उनके साथ सुलेमान शहबाज साहब की बीवी और बहन भी साथ थे, जो उन्होंने वहां पे अपनी बुकिंग करवाई हुई थी। खाने का 8:30 टाइम था। वहां पे एक पाकिस्तानी फैमिली जिनमें एक हस्बैंड थे, उनकी वाइफ थी, उनका बच्चा था और कुछ इतलात के मुताबिक उनकी शायद बेटी थी या माँ थी साथ में। तो उन्होंने जो वाकया वहां पे पेश आया, वो भी हम आपको वीडियो भी दिखाते हैं, जिस वीडियो में आप देख सकते हैं कि वो किस एग्रेसिव पन से वो मियाँ बीवी जो है, वो आपको इस वीडियो में नजर आ रहा होगा। मैं इसकी आवाज नहीं चला सकता, मुझे इजाजत देती है और मैं नहीं चाहता। ये बिल्कुल आपने वीडियो देखी हुई है, बार बार देखी हुई है, यूट्यूब पर देखी है, मैंने कुछ पेजेस पर देखी है, टिकटॉक, हर जगह पे, लेकिन मैं इसको एटलीस्ट अपने चैनल से या अपने इस वीडियो की स्क्रीन से ये लैंग्वेज सुना नहीं सकता। ऑफ कोर्स दोनों तरफ से नहीं सुना सकता, लेकिन जो कुछ किया आबद शेर अली साहब ने अपने डिफेंस में किया। आबद शेर अली की टेबल पर आकर वो ये जो लेडीज हैं, इनके अगर हाथ देखेंगे तो आपको एक पेपर नजर आएगा जिसपे उन्होंने कुछ बेहुदा अल्फाज लिखे हुए थे। और इनके आबद शेर अली साहब, ये देखें, ये इनके हाथ में पेपर है, प्ले कार्ड है, जिसके ऊपर उन्होंने कुछ बेहुदा अल्फाज लिखे हुए थे। कहे जा रहे थे कि पाकिस्तान के पैसे तुम लोग खा रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, जो कि इंतहाई फजूल गुफ्तगू है। लेकिन लंदन में जो अदालतें हैं वो फैसले दे चुके हैं इस चीज पे, बार बार फैसले दे चुके हैं। उसके बावजूद आई डोंट नो ये किस किस्म की कौम है और ये कौन सी जुबान समझती हैं, जिनको हम उर्फ आम में यूथिया कहते हैं। यही तरबियत है इमरान खान साहब की, यही इमरान खान साहब ने सिखाया है, अब यही कौम कर रही है। शर्म वाली बात यह है, अफसोस वाली ये बात यह है कि मुझे इन्हें पाकिस्तानी कहते हुए भी शर्म आती है। जब लंदन की, अगर आप लोग यहाँ पे रहते हैं, यहाँ पे नेशनल हैं, तो फिर कम से कम अपने मुल्क की अदालतों का ही एहतराम कर लें। लंदन की अदालतें जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के घर, जिन पे आप इल्ज़ाम लगाते हैं, उनका यहाँ पे रहना, काम, कारोबार, हर चीज़ को जायज़ करार दे चुकी। ना माने नवाज शरीफ साहब की, ना माने पाकिस्तान के सियासतदानों की, कम से कम लंदन में रहते हैं तो लंदन की अदालतों की बात तो मान लें। लेकिन यहाँ पे जो आबिद शेर अली साहब ने किया, सोशल मीडिया पर अगर यही वाकया आज से 4 साल या 2 साल या 1.5 साल पहले होता तो सब आबिद शेर अली साहब के खिलाफ होते। लेकिन मैंने सोशल मीडिया पर आबिद शेर अली साहब के हक में ट्रेंड देखे तो सोशल मीडिया में कहा जा रहा है कि आबिद शेर अली ने हाथ हल्का रखा है। आबिद शेर अली को चाहिए था कि और भी तगड़ा हाथ रखते। अच्छा, इसमें आबिद शेर अली साहब का मौकफ है, वो भी हम आपको सुनाते हैं, जो कि जाहिर है आबिद शेर अली साहब ने खुद मौकफ दिया। मैं ये आबिद शेर अली साहब का मौकफ सुनाता हूँ और उसके बाद फिर आपको मजीद इसमें आपके इल्म में इजाफा करते हैं। ये सुनिए जरा आबिद शेर अली साहब का मौकफ। कामी रेस्टोरेंट पे बड़ा नाखुशगवार वाक़या पेश आया। मैं अपनी फैमिली के जो हमारे फैमिली के लोग थे उनके हमरा ये मैं बुकिंग ये आपके सामने मैं आपको नाज़रीन को दिखा रहा हूँ कि ये बुकिंग करवाई हमने। बुकिंग करवा कर हम उस रेस्टोरेंट में गए। 8:30 बजे का टाइम है। 8:30 बजे हम फैमिली के हम अच्छा, ये बुकिंग दिखाने का मकसद ये है कि वो फैमिली ब्लेम ये कर रही है कि वहां पे जो लाइन लगी हुई खाना खाने के लिए, उसको तोड़कर आबिद शेर अली साहब और उनके साथ जो उनके फैमिली थी वो आगे आए और आगे जाके बैठे हैं। हालांकि ये गलत है। लाइन तोड़ के आने में और आबिद शेर अली साहब के खाना टेबल पे सर्व होने में ये बड़ा ह्यूज डिफरेंट है। जब आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं ना, तो वो खाना ऑर्डर करते हैं तो 15-20 मिनट, तुर्किश रेस्टोरेंट में तकरीबन 20 से 25 मिनट खाना, क्योंकि सारा कुछ ग्रिल होता है, तो वो आने में 20 से 25 मिनट लगे हैं। और आबिद शेर अली साहब अपनी सीट पे बैठे हुए थे और उनके सामने खाना सर्व हो चुका था। तो ये इल्जाम लगाना कि ये लाइन तोड़ के आया, ये गलत है, इसलिए बुकिंग दिखाई जा रही है। मजीद सुने आबिद शेर अली साहब क्या फरमा रहे हैं। वहां पे गए और वहां पर हम अपना खाना खा रहे थे फैमिली के साथ। तो एक पाकिस्तानी नर्स फैमिली उठकर वो हमारी तरफ लपके और एक वो शख्स जिसने अपनी बीवी का इस्तेमाल किया। और मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी बेशर्मी नहीं है कोई भी कि एक बेटा अपनी माँ का इस्तेमाल कर रहा है और दूसरा शख्स अपनी बीवी का इस्तेमाल कर रहा है। और उन्होंने आकर हमारे टेबल पे, बल्कि वो काफी डिस्टेंस पे बैठे हुए थे, 10-12 टेबल दूर थे, वहां से वो हमारे टेबल पे लपके। हम अपने टेबल पे मौजूद थे। उस खातून के हाथ में उन्होंने प्ले कार्ड दिया। वो एक सीन क्रिएट करना चाहते थे।
اور اس نے بدزبانی کی خاتون نے، اور اس کے میاں نے بھی، آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی کہ بدزبانی کی اور ویڈیو بنا کر اسے وائرل کرنے کی، جو پی ٹی آئی کا وہ پی ٹی آئی کا کارکن تھا. یہ پی ٹی آئی کی تخلیق ہے، یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کا شیوا ہے کہ خواتین کو بھی اس طرح وہ جس طرح پیش آتے ہیں. تو اس کے ری ایکشن میں اپنی بہنوں، بیٹیوں اور ماں کے خلاف نہ کوئی بات سن سکتا ہوں، نہ میرے سے کوئی توقع کی جائے. اور جو انہوں نے کام کیا اس کے ری ایکشن پہ میں نے ان کو جواب دیا. اور اس کے بعد ہوٹل انتظامیہ نے ان کو کالر سے پکڑ کر اور اس کی بیوی کو دھکے مار کر اور اس بدتمیز شخص کو دھکے مار کر ریسٹورنٹ سے باہر نکالا. تو یہ تنبیہ کرنا چاہتا ہوں پی ٹی آئی کے لوگوں کو کہ یہ ٹریلر تھا، اگر آپ نے کوئی دوبارہ حرکت کی تو اس سے بھی زیادہ سخت آپ کو جواب دیا جائے. میرے خیال میں ایک غیرت مند انسان یہی کرے گا، وہ چاہے عابد شیر علی ہو یا کوئی اور ہو. جب آپ کی کوئی ماں بہن کو، اور یہی ہمارا کلچر ہے، میں کسی چیز کی کوئی سپورٹ نہیں کر رہا، لیکن اگر کسی کی ماں بہن کو آپ گالی نکالیں گے کسی کے کھانا کھاتے ہوئے ٹیبل پر جا کر، تو اس سے یہ ایکسیپٹ نہ کریں کہ وہ آپ کی برداشت کر لے گا. اسحاق ڈار صاحب نے برداشت کر لیا تو کر لیا، نواز صاحب نے برداشت کر لیا تو کر لیا، لیکن عابد شیر علی یا دوسرے نون لیگ کے ایسے لوگوں سے آپ ہرگز یہ توقع نہ کریں. اور میرے خیال میں ایسا ہونا چاہیے، اگر ان لوگوں کو انہی ہی کی زبان میں جواب ملے گا تو یہ ٹھیک ہوں گے. بے شرمی کی حد یہ دیکھیے کہ وہاں پہ جو عورت اپنے ہسبینڈ کے سامنے گالیاں کھا رہی ہے، وہ بچہ جس کی وہ ماں تھی، اس کی ماں کو جس لیول کی گالیاں پڑ رہی ہیں، وہ ماں اس کی جو گالیاں نکال رہی ہے، اور وہ بچہ فلم بنا رہا ہے، ویڈیو بنا رہا ہے. میرے خیال میں اس سے بڑی اور شرم والی کوئی بات نہیں ہے. عابد شیر علی صاحب کے ٹیبل پر اٹھ کے آئے، اب خود اندازہ کریں کہ ان کے ٹیبل پہ تو عابد شیر علی صاحب نہیں گئے نا، وہ عابد شیر علی صاحب کے ٹیبل پہ اٹھ کے آئے ہیں. تو عابد شیر علی نے اپنے ٹیبل سے کوئی ایسی کیا کام کر دیا جو اٹھ کو وہاں پہ آنا پڑا ہے؟ صرف وہ ویڈیو بنا رہے تھے ساتھ میں، اپنے آپ کو پاپولر کرنے کے لیے، اپنے آپ کو سوشل میڈیا پہ وائرل کرنے کے لیے. ہم لوگ بڑے عمران خان کے بڑے سگے ہیں، یا ہم لوگ دیکھیں کیا کر رہے ہیں. یہ ایک سستا بھونڈا انتہائی غلیظ قسم کا طریقہ تھا جس میں بری طرح وہ فلاپ ہوئے ہیں. باقی جو تفصیل عابد شیر علی صاحب نے کہی اس کو میں اب ریپیٹ نہیں کرتا، وہ آپ سن چکے ہیں کہ استعمال کیا گیا ہے. اور عابد شیر علی صاحب نے تنبیہ دی ہے کہ میں اپنی ماں بہن کو گالی برداشت نہیں کر سکتا، اور اگر کسی نے کوئی ایسی حرکت کرنے کی کوشش کی نیکسٹ ٹائم تو اس سے بھی برا جواب آئے گا. یہ صرف ٹریلر تھا، فلم بعد میں چلے گی. مت بھولیے ترکش ریسٹورنٹ نے بھی ان لوگوں کے خلاف ہراسمنٹ کا کیس کروانے کا اعلان کر دیا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایسا ہونا چاہیے. آج کے بعد کبھی کسی جگہ پہ نون لیگ کے کسی بھی لیڈر یا کسی بھی ایسے پہ کوئی چیز آئے تو اس سے بھی سخت جواب دینا چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہے. عابد شیر علی صاحب، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی سپورٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو، ویسے بھی آپ بڑے پریشان ہیں، آپ کے باپ جیسے ماموں اور آپ کی جو بیوی ہے وہ اس دنیا میں نہیں رہی، تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی سپورٹ کرتے ہیں. ہم ہر جگہ پہ آپ کے ساتھ کھڑے. اپنا خیال رکھیں، اور ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں عابد بھائی.